वेलकम बैक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर परवेज इलाही को रिहाई के बाद दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। परवेज इलाही को रिहा करके वकील की गाड़ी में रवाना किया गया। गाड़ी पुलिस लाइन से कुछ दूर ही पहुंची थी, पुलिस ने फिर पकड़ लिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने परवेज इलाही की 3 MPO के तहत नजरबंदी मुअत्तल करते हुए उन्हें रिहा करने का हुक्म दिया था। परवेज इलाही साहब को रिहा होते ही जहां से उठा के अगवा करके ले जाया गया है। उड़ने न पाए थे कि गिरफ्तार हम हुए। गालिब का ये मिसरा साबिक वज़ीर आला पंजाब की रिहाई और गिरफ्तारी पर खूब सादिक आता है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिहाई का परवाना जारी किया। इस्लामाबाद पुलिस ने भी अदालती हुक्म पर सरे तस्लीम खम किया। परवेज इलाही अपने वकील की गाड़ी में सवार होकर घर की जानिब रवाना हुए, मगर पुलिस लाइन से निकलते ही ताक में बैठे उसी इस्लामाबाद पुलिस के एहलकार परवेज इलाही की गाड़ी पर झपटे। पुलिस अफसर ने ड्राइवर और वकील को गाड़ी से उतार कर खुद ड्राइविंग सीट संभाली और ये जा वो जा। PTI के सदर की रिहाई और गिरफ्तारी की ये तीसरी बारी है। सरदार अब्दुल रज़ाक एडवोकेट ने बताया, अदालती फैसले को कोई अहमियत नहीं दी जा रही। परवेज इलाही को अगवा किया गया है। परवेज इलाही साहब को पहले लाहौर हाई कोर्ट से रिहाई का ऑर्डर हुआ, कोई मुकदमा उनके खिलाफ नहीं है। वहाँ से अगवा करके इस्लामाबाद लाया गया। डिटेंशन ऑर्डर और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिहाई ऑर्डर में उसकी धज्जियां उड़ाई, गैर आईनी है। फिर चौधरी परवेज इलाही साहब को रिहा होते ही अगवा करके ले जाया गया है। पुलिस का कहना है परवेज इलाही को जुडिशल कॉम्प्लेक्स हमला केस में गिरफ्तार किया गया है, जिसका मुकदमा थाना CTD में दर्ज है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज ही परवेज इलाही की MPO के तहत गिरफ्तारी का हुक्म मुअत्तली का तहरीरी हुक्मनामा जारी किया था। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने हुक्म दिया था कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का हुक्म मुअत्तल किया जाता है। MPO के तहत नजरबंदी का ऑर्डर खिलाफे कानून है। ऑर्डर लाहौर हाई कोर्ट के फैसले की खिलाफ वर्जी है। बज़ाहिर परवेज इलाही को गिरफ्तार करके तौहीन अदालत की गई। परवेज इलाही के खिलाफ 3 MPO ऑर्डर मुअत्तल किया जाता है। किसी और केस में मतलूब नहीं तो रिहा किया जाए। फौज अपनी हद से जरा भी तजावुज नहीं कर रही। अब तक नहीं लगा हुकूमत को डिक्टेट किया जा रहा है। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की गैर मुल्की मीडिया से गुफ्तगू, कहा हुकूमत और फौज के बेहतरीन ताल्लुकात हैं, सिक्योरिटी और मौशी मामलात पर साथ काम कर रहे हैं। फौज से जो इनपुट मांगा जाता है वो देते हैं, इंतखाबात के लिए टाइम फ्रेम नहीं दे सकते। Is providing all the inputs which we are asking them. They are not overstepping even in the slightest manner. There is no sense where I feel that my government is being dictated. Security and some initiative on the economic front. We are working together. Are you confident that your caretaker government is going to be here just for the 6 months that you mentioned? I have not even mentioned 6 months. But anyways. Just say 6 months in your... No, it could be. Okay. Or less than that. But considering actively acting on moving forward the privatization list? Yes, of course. कराची में करप्शन, भत्ते और कब्जा माफिया को खत्म करें। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर के DG रेंजर्स को डायरेक्ट अहकामात। ताजिर रहनुमा जुबैर मोतीवाला ने प्रोग्राम 11th आवर में बताया कि आर्मी चीफ को ताजरों ने अपनी मुश्किलात से आगाह किया, जिस पर उन्होंने फौरी नोटिस लेकर जिम्मेदारों के खिलाफ एक्शन का हुक्म जारी किया। उस पर काफी गुफ्तगू हुई, लॉ एंड ऑर्डर पे भी, कब्जे पे भी, जमीनों के कब्जे पे भी, और करप्शन पे भी, और भत्ते पे भी, और इन सारी चीजों के ऊपर काफी लंबी चौड़ी को गुफ्तगू हुई। और उन्होंने उसी ऑन द स्पॉट ऑर्डर दिया DG जनरल अजहर को कि यू गो आफ्टर देम, टेक ऑन करें इसके ऊपर। इन दीज क्लियर वर्ड्स जो आप कह रहे हैं, इन दीज क्लियर वर्ड्स, मैं जो टीवी पे हूँ आपके साथ कह रहा हूँ, पूरा पाकिस्तान को दुनिया सुन रही, तो उन्होंने इन दीज वर्ड्स उन्होंने DG को कहा कि इसको आपने खत्म करना है। और हमें जो है ना, फिर मैंने DG से बाहर निकल के कहा, उन्होंने बोला जब ऑर्डर आ गया ना साहब का, जनरल साहब का ऑर्डर आ गया है, आप मुझे बताएं कहाँ कहाँ क्या प्रॉब्लम है। कौन सा शहर बेहतर है, कराची या लाहौर? तलाल चौधरी के बयान ने नई बहस छेड़ दी। लीगी रहनुमा ने कहा, कमाकर देने वाले शहर से कचरा तक नहीं उठाया जाता। लाहौर चलकर देखें, वहां की तो सड़कें भी धुलती हैं। शहर कायद को भी एक शहबाज शरीफ चाहिए। कराची और लाहौर के मवाजने पर जियाले मेयर मुर्तजा वहाब चुप न रह सके। नून लीग के कराची मुखालिफ इकदामात गिनवा दिए। बोले, इलेक्शन सर पर हैं तो इन्हें कराची याद आ गया। हम काम करते हैं, दूसरे सिर्फ बातें।
ہم نے اس شہر سے کچھ لیا نہیں، لیکن ہم نے کراچی کو بہت کچھ دیا ہے۔ پہلی موٹر وے نواز شریف نے دی، گرین لائن ہو، K4 منصوبہ ہو پانی کا، اس شہر کو نواز شریف نے دیا۔ ہر کول کے منصوبے کو رکوایا، جس نے شمسی توانائی کے ہوا سے چلنے والے منصوبے تھے 2015 میں کس نے ان کو رکوایا؟ کراچی سرکولر ریلوے کس کے زمانے میں بند ہوئی تھی؟ نواز شریف پرائم منسٹر تھے اس زمانے۔ K4 جس کا شہباز شریف صاحب ابھی پچھلے دنوں 5ویں بار افتتاح کر کے گئے، آپ بجٹ اٹھا کے دیکھیے گا 15 ارب روپے الوکیٹ کیے ان لوگوں نے۔ وہ شہر جو کما کر دیتا ہے وہ خود برباد ہے۔ لاہور تو چلے کسی وقت، یہاں سے کوئی کوڑا نہیں اٹھاتا اور لاہور کی سڑکیں دھوئی جاتی ہیں۔ کراچی کو ایک شہباز شریف چاہیے۔ الیکشن سر پر ہے نا، تو ان کو کراچی یاد آ رہا ہے۔ وفاقی حکومت نے لاہور میں کتنے پیسے خرچ کیے اور کراچی میں کتنے خرچ کیے؟ بارشیں جب ہوئی نا تو ڈوبا لاہور۔ اس شہر کو امن نواز شریف نے دیا۔ 2013 کے بعد کا کراچی ایک مختلف کراچی ہے۔ وہی وزیر اعلیٰ تھا، وہی گورنر تھا، وہی رینجرز تھی، وہی پولیس تھی، لیکن جب نیت ہو تو پھر کام ہوتا ہے۔ طلال چودھری صاحب الفاظ اور تنقید کی وجہ سے ماضی میں بھی تکلیف میں آ چکے ہیں۔ ان کی کوتاہیوں کی وجہ سے آج کراچی والوں کو بھی سرکولر ڈیٹ کی پیمنٹ کرنا پڑ رہی ہے۔ ہماری پریس کانفرنس ہوتی ہے کام ریلیٹڈ، ان کی پریس کانفرنس ہوتی ہے یہ ایشیا کپ کی ہوگی بات، لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ ایشیا کپ پر بھارت کی منمانی کا سلسلہ جاری ہے۔ بارش کی وجہ سے سپر 4 کے میچ کولمبو سے ہمبنٹوٹا منتقل کر دینے کا فیصلہ کیا، لیکن جے شاہ نے یک طرفہ فیصلہ کرتے ہوئے میچ کولمبو میں ہی رکھنے کا اعلان کر دیا۔ بھارت کی ہٹ دھرمی بھارتی بورڈ کے سیکریٹری جے شاہ کی منمانی۔ منگل کی صبح پی سی بی کو سری لنکن بورڈ نے اطلاع دی سپر 4 کے میچ ہمبنٹوٹا میں ہوں گے، تیاری کر لی ہے۔ صرف 27 منٹ بعد ایشین کونسل نے ای میل کی میچ کولمبو میں ہی ہوں گے، موسم ٹھیک ہے۔ 27 منٹ میں سب کچھ بدل دیا۔ پی سی بی نے سخت رد عمل دیا، ای میل میں مطالبہ کیا اے سی سی کا اجلاس بلایا جائے، اس میں فیصلہ کریں، یک طرفہ فیصلہ نہیں مانتے۔ بھارت نے پورا ایشیا کپ پاکستان میں نہ ہونے دیا۔ ایشیا کپ بھارت کی منمانی سے شروع ہوا، اسی کی ہٹ دھرمی پر ختم ہوگا۔ سربراہ پی سی بی ذکا اشرف میزبان، بھارتی کرکٹ کا وفد بنا مہمان۔ ذکا اشرف کا صدر بی سی سی آئی راجر بنی اور نائب صدر راجیو شکلا کے اعزاز میں ظہرانا۔ گورنر پنجاب بلیغ الرحمان، قومی ٹیم کے چیف سلیکٹر انضمام الحق بھی تقریب کا حصہ تھے۔ بنگلہ دیشی ہائی کمشنر، ان کی اہلیہ اور افغان کرکٹ بورڈ کے سربراہ اشرف وائز کی بھی شرکت۔ ذکا اشرف نے مہمانوں کو تحائف پیش کیے۔ ظہرانے میں 2 طرفہ کرکٹ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ جنوبی افریقہ کی خواتین کرکٹرز کی کراچی میں شاپنگ۔ T20 سیریز کے بعد پاکستان اور مہمان کھلاڑیوں نے کراچی کے شاپنگ مال میں خریداری کی، آرام کا دن بھرپور انجوائے کیا۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کی ویمنز ٹیموں کے درمیان ون ڈے سیریز کا آغاز جمعے سے کراچی میں ہوگا۔ سفاکیت کی انتہا، سوات میں بیوی کو سر میں گولی مارنے والا گرفتار کر لیا گیا۔ ملزم نے 4 سال کے بیٹے کے سامنے بیوی کو گولی ماری۔ بیٹا ماں کی لاش کے پاس بیٹھا روتا رہا۔ پولیس نے بتایا میاں بیوی کے درمیان ناچاکی چل رہی تھی۔ عدالت میں کیس بھی زیر سماعت تھا۔ ملزم اختر علی کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا۔ کراچی میں 45 خواتین سے اسکول پرنسپل کی مبینہ زیادتی، عدالت نے ملزم عرفان کو 7 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ پولیس نے بتایا اب تک 45 سے زائد متاثرہ خواتین کا پتہ چلا ہے۔ گروہ کے مزید ارکان کی گرفتاری کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اپنا موبائل بچائیے، چور گھوم رہے ہیں۔ کراچی میں انٹرنیشنل فوڈ چین سے آرڈر لینے کے بعد ایک صاحب کا کاؤنٹر پر موبائل بھول گئے۔ پیچھے سے آنے والے گاہک نے نظر بچا کر قیمتی موبائل جیب میں رکھ لیا۔ موصوف نے مزید ہوشیاری دکھاتے ہوئے کاؤنٹر چھوڑ دیا اور اپنا آرڈر دوسرے کاؤنٹر سے وصول کیا۔ ان کی پوری حرکت کیمرے میں ریکارڈ ہو گئی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ خود موبائل واپس دے جاتے ہیں یا پولیس انہیں ڈھونڈ نکال لیتی ہے۔ بڑا جال لے کر آئے شکاری، لیکن کوئی شکار نہیں بلکہ نوٹ پکڑنے کے لیے جلال پور بھٹیا میں لوگوں نے بارات میں پیسے لوٹنے کا نیا طریقہ نکال لیا۔ محمد منیر تبسم کی رپورٹ میں دیکھیے۔ کے دیہی علاقوں میں شادی بیاہ پہ پیسے نہ لٹائے جائیں تو بہت معیوب سمجھا جاتا ہے، خصوصاً دلہا کی برات پہ کرنسی نوٹ نچھاور کرنا اور پھر بڑوں اور چھوٹوں کا ان نوٹوں کو اچھل اچھل کر پکڑنا پنجاب کی ثقافت سمجھا جاتا ہے۔ کوئی باراتی پانی کے تالاب میں نوٹ پھینک دے تو پکڑنے والوں کی محنت قابل دید ہوتی ہے۔ پہل شادی کی بارات پہ پھینکے جانے والے نوٹ اچھل کود کر کے پکڑے جاتے تھے، اب جدید دور میں نیا طریقہ ایجاد کر لیا گیا۔ خبریں اور بھی ہے لیکن شامل کریں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔
पंजाब में चीनी की कीमत में इजाफे की वजह अदालती फैसला करार दे दिया। लाहौर हाई कोर्ट का स्टे ऑर्डर खत्म कराने के लिए फौरी अपील दायर करने का फैसला कर लिया गया। निगरां वज़ीर पंजाब को बताया गया कि इसे स्टे ऑर्डर के बायस चीनी के जखीरा अंदोजों को खुली छुट्टी मिली हुई है। चीनी की कीमतों में इजाफे पर खुफिया रिपोर्ट पंजाब हुकूमत को पेश। कीमतों में इजाफे की वजह लाहौर हाई कोर्ट का हुक्म इम्तना करार। रिपोर्ट में बताया गया कि सूबाई काबीना ने चीनी से मुताल्लिक इख्तियारात केन कमिश्नर पंजाब को तफवीज किए थे। केन कमिश्नर ने एक्स मिल कीमत के तायुन का अमल शुरू किया। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम और जस्टिस अनवर हुसैन ने हुक्म इम्तना जारी कर दिया। किसी न किसी बहाने स्टे ऑर्डर की तारीखों में तोसी की जा रही है। रिपोर्ट में बताया गया कि शुगर मिल्स और सट्टाबाज 100 रुपए फी किलो वसूल कर रहे हैं। शुगर मिल्स, दलालों और डीलर्स ने 1 अरब खुर्द बुर्द किए। 55 से 56 अरब इजाफी रकम सिर्फ स्टे ऑर्डर की वजह से है। खुफिया रिपोर्ट में बताया गया शुगर मिल्स के तमाम केस जस्टिस शाहिद करीम की अदालत में चलाए जाते हैं। दर्जनों केसों में शुगर मिलों के हक में आम लोगों और किसानों के खिलाफ फैसले हुए। गन्ने की खड़ी फसल की काश्त में 17% कमी वाक़ई हुई। अगले साल चीनी की दरामद पर खातिर खा ज़र मुबादला खर्च करना पड़ सकता है। रिपोर्ट में बताया गया आलमी कीमतों में इजाफे की वजह से शुगर मिलर्स ने चीनी अफगानिस्तान स्मगल करना शुरू कर दी। चीनी की कीमतें ब्रोकर्स मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुपों के जरिए बढ़ाते हैं। मिलों में पड़ी चीनी की कीमत आसमान को छू रही है। हर नया खरीदार 5 से 20 रुपए किलो तक का इजाफा करता है। इस अमल को शुगर मिल्स की हिमायत हासिल है क्योंकि उनकी चीनी 1 पैसा खर्च किए बगैर महंगी हो जाती है। रिपोर्ट में कहा गया सूरत हाल दिन ब दिन संगीन होती जा रही है। चीनी की कीमत मजीद बढ़ने का खदशा है। बिगड़ती सूरत हाल रोकने के लिए हुक्म इम्तना जल्द खत्म न किया तो मजीद बहरानों में डूब जाएंगे। बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ARY न्यूज़।